अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं यमन इवा की कलम से तहरीर करदा नावल अहले दिल के एपिसोड नंबर 7 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। हमाद साहब मिलकर बात कर चुके थे। अम्मा तो उनके खुद रिश्ता देने पर ही घबरा गई थी। उनकी बातें काफ़ी मुनासिब सी थीं, मगर अपनी बेटी का खुद रिश्ता देना अम्मा की नज़र में गैर मुनासिब बात थी। वो खुद दावत भी दे गए थे कि चाहें तो उनकी बेटी को देख और मिल लें। क्या शहर में अब लोग ऐसे रिश्ते करने लगे हैं? उनके जाते ही अम्मा ने हैरत और बेयकीनी से सवाल किया था। शाहे उनकी सादगी पर हंस रहा था। जरी खिफ़त ज़दा सा मुस्कुराया। अम्मा, जदीद दौर है, ये अमीर लोग शायद ऐसे ही होते हैं। आपने मिल लिया और बात सुन ली, इतना बहुत है। अब आपकी मर्जी है, बेशक रिश्ता ना करें, ज़बरदस्ती नहीं है। जरी ने अम्मा के कंधे पर सर रखकर उन्हें तसल्ली दी थी। नहीं, देखने पर एतराज़ तो नहीं। बाप इतना नरम गो और माकूल इंसान है तो बेटी भी अच्छी होगी। अम्मा हना को देखने पर मायल हो रही थी। जरी ने लापरवाही जाहिर करते हुए कंधे उचका दिए। अम्मा के फैसला करने पर वो लोग रात वहीं रुक गए। शाहे ने मार्केट से 3 लोहे की चारपाइयाँ और ज़रूरत के हिसाब से तकिए चादरें खरीद कर हुमायूं की मदद से छत पर पहुँचाईं। अंदर कमरे में दोनों पलंग मिलाकर अम्मा, दीदी और नासिया सो चुकी थीं। वो तीनों भाई खुले बरामदे में चारपाई डाल चुके थे। मौसम अभी ठंडा गर्म था, सर्दियाँ रुखसत हो चुकी थीं, गर्मियों की आमद थी। हमाद साहब की दावत पर जैसे अम्मा रुकी थी, लगता था एक साथ ही सब मामलात निपटा देना चाह रही थी। ये कौन लोग थे? ये आम देहाती से लोग मेरी हना का रिश्ता देखने आए थे हमाद? मिसेस सना जो उन मेहमानों के सामने बमुश्किल कंट्रोल करके बैठी रही थी, उनकी जाते ही हमाद साहब पर चढ़ दौड़ी। वे इत्मीनान से सर हिला रहे थे। जी हाँ, बिल्कुल, वो लोग रिश्ता देखने आए थे। देख कर लग रहा था उन्हें हना पसंद भी आई है। हमाद साहब ने सुकून से जवाब दिया और हना के रूम की तरफ देखा। वो काफ़ी वक्त से वहाँ बंद थी। उनकी औकात ही क्या है? वो हना को पसंद नापसंद करने वाले कौन होते हैं? वो लोग हना के काबिल ही कब थे? तुम पागल हो चुके हो हमाद। हना और दाइम इंगेज्ड हैं, फिर ये रिश्ता क्यों आया? मिसेस सना का दिमाग गुस्से की शिद्दत से उबल रहा था। दाइम से हना का रिश्ता तोड़ने की वजह इतना कमतर घराना होगा, वो सोच भी नहीं सकती थी। तुम हमेशा पैसे और ज़ाहिरी हालतों से औकात का अंदाज़ा लगाने वाली इंसान रहोगी, इसलिए तुमने दाइम जैसे फजूल और सस्ते इंसान को मेरी बेटी की ज़िंदगी में शामिल करने की कोशिश की। लेकिन मैं अभी ज़िंदा हूँ और मैं अपनी बेटी की ज़िंदगी में दौलत के अलावा मुस्कुराहटें भरना चाहता हूँ, हमाद साहब ने जताते हुए लहजे में कहा। उनके सुकून और इत्मीनान के लिए इतना काफ़ी था कि जरार हैदर की फैमिली जब यहाँ आई थी, उन लोगों ने इस महल नुमा घर और यहाँ की कीमती चीज़ों पर एक के बाद दूसरी नज़र नहीं डाली थी। उनकी आंखों में लालच नहीं थी। वो नफासत और तमीज़ से बैठे थे और उन्हें हना बहुत पसंद आई थी। उनकी आंखों में पसंदीदगी साफ छलक रही थी। उन्हें हना के लिए ऐसे कदरदान लोग चाहिए थे। मेरी एक बात याद रखना हमाद, मैं ये रिश्ता किसी सूरत नहीं होने दूंगी। तुम्हें दाइम से जितने भी मसाइल हों, मैं उसे जानती हूँ और हना के लिए रिलायबल इंसान है। तुम मेरी बेटी को ऐसे देहाती लोगों में ज़िंदगी भर के लिए फंसाना चाह रहे हो? तुम पागल हो चुके हो। लोगों को क्या जवाब दोगे? कैसे मिलवाओगे अपने दामाद से? क्या वो इस काबिल है? मैं भी देखती हूँ कैसे करते हो तुम। मैं ये नहीं होने दूंगी, कभी नहीं। मिसेस सना ने साड़ी का पल्लू झटक कर तीखे लहजे में कहा और तन फन करती वहाँ से चली गई। हमाद साहब गहरा सांस भरकर हना के कमरे की तरफ बढ़ गए। वो एक तरफ चेयर पर गुमसुम सी बैठी थी। हना, क्या तुम्हें वो लोग पसंद नहीं आए जो आज आए थे? उसके सर पर हाथ रखकर उन्होंने नरमी से सवाल किया तो वो ख्यालों से निकली। पापा, ऑनेस्टली वो लोग अच्छे थे, काइंड और सॉफ्ट टॉकर्स, बट आप जानते हैं मैं देहात के किसी छोटे से घर में नहीं रह सकती जहाँ फैसिलिटीज़ नहीं है। मेरी ऐसी क्या मजबूरी है कि मुझे ऐसे इंसान से शादी करनी पड़े? वो परेशानी से बोल रही थी। हमाद साहब बेड पर बैठकर तसल्ली से उसे सुन रहे थे। हाँ, ये बात तो है कि उनका घर तुम्हारे लिए सूटेबल नहीं है, बट वो लड़का बहुत यूनिक और परफेक्ट है। तुम मिलोगी तो मेरी पसंद की दाद होगी। वो लोग अभी शहर में रहने को तरजीह नहीं दे रहे क्योंकि वो खुददार हैं। उन्हें तुम्हारी प्रॉपर्टी या दौलत का लालच नहीं है। ये पॉजिटिव पॉइंट नहीं है। उनके सवाल पर वो बेचारगी से उन्हें देखने लगी। पापा, मैं जानती हूँ आपको वो लोग पसंद आए हैं तो कोई बात ज़रूर होगी। हाँ, ये पॉजिटिव है कि वो लालची नहीं है, बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं उनके साथ उनकी तरह रहने लगूंगी। मेरा तो सोच कर ही सांस रुक रहा है। आपने सुना था वो क्या कह रही थी? उनका कोई लॉन नहीं, उनका सहन बड़ा और कच्चा है, उनके घर एसी नहीं। मैं वहाँ कैसे रहूँगी पापा? वो रूहानसी होकर बोली थी। हमाद साहब ने संजीदगी से माथा मसला। हनी, आई नो, मैं सोच रहा था कि तुम बाद में आराम से समझा लेना। तुम समझदार हो, उनको राज़ी कर सकोगी। मैं चाहता हूँ जरार हैदर बिजनेस संभाले। वो ऑनेस्ट और जीनियस है। वो इतना हार्टलेस बिल्कुल नहीं कि तुम वहाँ तंग होगी, फिर भी वहीं रखेगा। क्या तुम थोड़ा सा वक्त बर्दाश्त नहीं कर सकती? बस इतना कि बाकी सारी ज़िंदगी सुकून से रहो। उनके इल्तिजा पर हना सोचने पर मजबूर हुई थी। जितना अपने बाप से जरार हैदर नामी इंसान के बारे में सुनती आई थी, उसे भी वो आइडियल इंसान ही लग रहा था।
اسے حماد صاحب پر یقین تھا، وہ انسانوں کو پہچاننے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ اوکے، آپ میرا ساتھ دیں گے نا؟ میں پوری کوشش کروں گی، وہ ٹرسٹ وردی ہے تو تھوڑی مشکل اٹھانے میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ مسکرا کر باپ کے سامنے دونوں ہاتھ پھیلاتی کندھے اچکا گئی۔ حماد صاحب خوش ہو گئے۔ ٹرسٹ میں پاپا کی زندگی، تم میرے اس فیصلے پر ہمیشہ مطمئن رہو گی، یہ بس میری ایک کوشش ہے۔ میں جانتا ہوں تمہارے پاس پراپرٹی اور پیسہ ہے، مگر تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ تمہیں یہ چیزیں سکون نہیں دیتی۔ تم کیئر اور محبت ڈیزرو کرتی ہو، اور میں جرار حیدر میں وہ خوبی دیکھ رہا ہوں۔ وہ حنا کو یقین دلا رہے تھے۔ وہ اٹھ کر ان کے پاس بیٹھتی ان کے کندھے پر سر رکھ گئی۔ آئی ٹرسٹ یو پاپا۔ تھینک یو۔ وہ کافی حد تک مطمئن ہو گئی تھی۔ اس کے خدشات حماد صاحب کی باتوں سے دور ہو گئے تھے۔ اس کا باپ واقعی اسے دنیا کی ہر خوشی خرید کر دینے والا انسان تھا۔ رشتہ باقاعدہ طے ہو چکا تھا۔ اس لڑکی کی ماں دوبارہ سے آئی تھی، ان کے دونوں بیٹوں کا رشتہ ہو چکا تھا اور وہ اگلے جمعہ نکاح کرنا چاہ رہی تھی۔ ندیم نے فوراً ہاں کر دی تھی۔ بریا اس لڑکی کو ملنے اور دیکھنے کے لیے مچل اٹھی تھی۔ کیسا انسان تھا جو اس کے ایک ہی بار کہنے پر یہ احسان کر رہا تھا۔ وجہ جو بھی ہو، وہ بس شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی۔ آخر ایک دن شام کے وقت بھابھی اور بھائی بازار گئے تو اسے موقع مل گیا۔ بچوں کو نوڈلز بنا کر کارٹون لگا دیے، خود کچن بند کر کے خاموشی سے چھت پر چلی گئی۔ درمیان والی دیوار کے پاس 2 اینٹیں رکھ کر ان پر چڑھی اور سر اونچا کر کے دوسری چھت پر جھانکنے لگی۔ مشکل پیش آئی تو اتری اور 2 مزید اینٹوں کا اضافہ کر کے اوپر چڑھ گئی۔ اب اطمینان سے دوسری طرف جھانک رہی تھی۔ برآمدے کی لائٹ آن تھی، کچن میں بھی آواز اور روشنی تھی، یعنی وہ اس وقت گھر پر ہی تھا۔ وہ اسے کیسے بلائے، نام بھی تو نہیں جانتی تھی، اور کسی کے سن لینے کا بھی خدشہ تھا۔ کچھ دیر بے چینی سے اس کے باہر آنے کا انتظار کرتی رہی، پھر دیوار پر رکھا چھوٹا سا اینٹ کا ٹکڑا اٹھا کر دوسری طرف پھینکا۔ ہیلو، کیا تم وہاں ہو؟ آہستگی سے پکارا۔ عجیب بہرا انسان ہے، اس دن تو بن بلائے پہنچ گیا تھا سر پر، آج بلا رہی ہوں تو کان بند کر کے کھڑا ہے۔ وہ کچن کی کھڑکی سے سنک پر جھکے اس دراز قد لڑکی کی پشت دیکھ کر بڑبڑائی تھی۔ وہاں کچن میں شاہے کے ساتھ موجود جری نے دروازے کی اوٹ سے باہر جھانکا۔ دیوار سے سر نکال کر ان کی طرف جھانکتی وہ لڑکی یقیناً شاہے کی ہونے والی بیوی تھی۔ تو اب ملاقاتوں کے سلسلے بھی چلتے ہیں۔ جری نے چولہے پر رکھے سالن میں چمچ چلاتے ہوئے شاہے کو سنوایا۔ بکواس بند کرو، تم سے ڈرتا نہیں ہوں۔ باہر جھانکنے کی بجائے سالن دیکھو، اگر یہ جل گیا تو بھوکے سوئیں گے۔ برتن سنک میں پٹک کر وہ غصے سے بولا۔ باہر کھڑی اس آفت کی حرکت پر شدید تاؤ آ رہا تھا، مگر وہ جری کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہیں کرنا چاہ رہا تھا۔ تم شاید غلط جگہ پر غصہ اتار کر ظاہر کرنا چاہ رہے ہو کہ تمہیں وہاں دیوار کے پار موجود اس انسان کی کوئی پرواہ نہیں۔ جری نے اس کی بات انسنی کر کے جتایا کہ وہ انجان نہیں ہے۔ کیسا غصہ، وہ تو پاگل اور ناسمجھ ہے۔ کچھ دیر کھڑی رہے گی پھر خود چلی جائے گی، تم وہاں کیوں توجہ دے رہے ہو؟ کام سے کام رکھو۔ شاہے نے اسے گھورا اور سر جھٹک کر پھر سے سنک میں پڑے برتن کو صابن لگایا۔ باہر بریا اب بھی موجود تھی، اس کی ہلکی آواز میں پکارنے کی کوشش وہ بخوبی سن رہا تھا۔ دانت پیستے ضبط کیا۔ وہ کھڑکی سے صرف شاہے کو دیکھ رہی تھی، اسے جری نظر نہیں آ رہا تھا، اس لیے مزے سے کھڑی تھی۔ جری اندر ہنسی دباتا اس کی حرکتیں دیکھ رہا تھا۔ وہ اب دیوار پر سر رکھے منہ بسو رہی تھی۔ سنو، کیا تم بہرے ہو؟ اس دن میرے رونے کی آواز کیسے سن لی تھی؟ عجیب انسان ہو۔ میری بات مان لی، مگر تھینکس کرنے آئی ہوں تو ایٹیٹیوڈ دکھا رہے ہو۔ وہ بچوں کی طرح منہ بگاڑتے ہوئے بول رہی تھی۔ شاہے نے پانی کھول کر اس کی آواز دبانی چاہی، جری کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ کیسی بات؟ شاہے اور کس کی بات؟ کسی کی بات مان لے؟ حیرت تھی۔ اوہ اچھا، میں سمجھ گئی۔ تو کیا تم وہ والا سین چاہتے ہو؟ لڑکی پیچھے لگی رہتی ہے، لڑکے سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے، اس کے آگے پیچھے گھومتی ہے اور لڑکا گردن اکڑا کر گھومتا رہتا ہے، پھر ایک دن احسان جتا کر بات سنتا ہے۔ وہ شاید کوئی فلم بنا رہی تھی۔ جری کے لیے کہا دبانا مشکل ہو گیا۔ شاہے نے کچن کی کھڑکی ٹھک سے بند کی۔ بریا کی چلتی زبان کو بریک لگی، منہ اتر گیا۔ اب اسے غصہ بھی آ رہا تھا۔ اتنا نخرہ کس بات کا تھا آخر؟ اس سے پہلے کہ وہ غصے سے اپنی زبان کی جوہر دکھاتی، نیچے سے دروازہ کھلنے اور بھائی بھابھی کی آتی آوازوں پر گھبرا گئی۔ جلدی سے پلٹی تو لائن میں رکھی 3 اینٹیں ڈگمگا گئیں۔ اس کا پاؤں مڑا اور چیخ مار کر دھڑام سے نیچے گری تھی۔ کچن میں انجان بن کر کھڑا شاہے اور کب سے ہنستا جری فکر مندی سے ایک ساتھ باہر کی طرف بڑھے۔ جری دیوار سے کچھ دور رک گیا تھا۔ شاہے دیوار کے پاس پہنچا، دوسری طرف وہ بری طرح رونے میں مصروف تھی۔ پھر رونے کی آواز دبا کر کانپتے ہاتھوں سے اینٹیں ہٹاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ پاؤں میں شاید موچ آ چکی تھی، ہاتھ دیوار سے گرتے ہوئے تھامنے کی کوشش میں رگڑ لگنے سے زخمی ہو چکے تھے۔ ہاتھوں کو تکتی دکھی ہوئی شاہے نے لب کو چلتے ہوئے اسے لنگڑا کر چلتے سیڑھیاں اترتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کی سسکیاں دل پر عجیب طرح سے اثر انداز ہوتی تھی۔ یہ اس سے دوسرا سامنا تھا اس کا، اور دونوں مرتبہ وہ روتے ہوئے مل رہی تھی۔ پہلی بار اسے گھر والوں نے رلایا تھا اور دوسری بار وہ خود اس کے رونے کی وجہ بنا تھا۔ اس کا دل عجیب اداسی میں گھر گیا تھا۔ جری نے اسے لب بھینچے دیوار کے پاس جم کر کھڑے دیکھا اور خاموشی سے پلٹ کر کچن میں چلا گیا۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔